1958 तक पाकिस्तान का दारुल हुकूमत कराची रहा। कराची की बहुत तेज़ी से बढ़ती आबादी और माशियात की वजह से दारुल हुकूमत को किसी दूसरे शहर मुंतकिल करने का सोचा गया। 1958 में उस वक्त के सदर अयूब खान ने रावलपिंडी के करीब उस जगह का इंतखाब किया और यहाँ शहर तामीर करने का हुक्म दिया। इस नए दारुल हुकूमत के लिए ज़मीन का इंतज़ाम किया गया, जिसमें सूबा खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब से ज़मीन ली गई। आर्जी तौर पर दारुल हुकूमत को रावलपिंडी मुंतकिल किया गया और 1960 में इस्लामाबाद पर तरक्याती कामों का आगाज़ हुआ। शहर की तर्ज तमीर का ज़्यादातर काम यूनानी शहरी मंसूबादान ने किया। 1968 में दारुल हुकूमत को इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिया गया। दारुल हुकूमत बनने के बाद इस्लामाबाद ने पाकिस्तान भर से लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे किया और साथ साथ दारुल हुकूमत के तौर पर इस शहर ने कई अहम इजलासों की एक बहुत बड़ी तादाद में मेज़बानी भी की। अक्टूबर 2005 के कश्मीर के ज़लज़ले में शहर को कुछ नुकसान का सामना भी करना पड़ा और फिर जुलाई 2007 में लाल मस्जिद के मुआसरे समेत जून 2008 में दहशतगर्दी के वाक़यात के एक सिलसिले का भी सामना करना पड़ा। डेनमार्क के सफारत खाने पर बम हमला और सितंबर 2008 में मैरियट होटल पर बम धमाके भी इसी शहर में वाक़ हुए। 28 जुलाई 2010 को एयर ब्लू की परवाज़ 202 और बूजा एयर की परवाज़ के अलमनाक फ़ज़ाई हादसात भी इस्लामाबाद के शहर में ही रोनमा हुए। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ इस्लामाबाद की बायोग्राफी के साथ मौजूद हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो हर वक्त और बर वक्त आप तक पहुँच सके। दोस्तों, इस्लामाबाद मारगला की पहाड़ियों के दामन में वाक़ है। 540 मीटर बुलंदी के साथ ये शहर कदीम शहर रावलपिंडी के बिल्कुल साथ वाक़ है, जिसकी वजह से ये दोनों शहर आपस में जड़वां शहर कहलाते हैं और इन दोनों जड़वां शहरों की कोई सरहदी तयन नहीं है। इस शहर के एक तरफ पहाड़ी इलाका मरी और दूसरी तरफ टेक्सला, कहूटा और अटक शामिल हैं। इस्लामाबाद की आबो हवा 5 मौसमों पर मुश्तमिल है। मौसम सरमा, मौसम बहार, मौसम गर्मा, मानसून और मौसम ख़ज़ां। सबसे गर्म महीना जून का होता है और सबसे ठंडा महीना जनवरी का, जबकि जुलाई के महीने में सबसे ज़्यादा बारिशें रिकॉर्ड होती हैं। 23 जुलाई 2001 को इस्लामाबाद में सिर्फ 10 घंटों के दौरान 620 मिलीलीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जिसने गुज़श्ता 100 सालों के सबसे ज़्यादा बारिश के तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे। इस्लामाबाद और रावलपिंडी जड़वां शहर हैं और मारगला की पहाड़ियों के करीब होने की वजह से यहाँ मौसम सर्दियों में काफ़ी सर्द हो जाता है। लेकिन 17 जनवरी 1967 को रावलपिंडी में तारीख़ की सबसे ज़्यादा सर्दी रिकॉर्ड की गई और इस शहर का दर्जा हरारत -3 डिग्री रिकॉर्ड किया गया और उसी दिन इस्लामाबाद में -6 डिग्री सर्दी रिकॉर्ड की गई। ये इन दोनों शहरों की सबसे शदीद सर्दी है जो अब तक रिकॉर्ड की गई है। दोस्तों, इस्लामाबाद पाकिस्तान का वफाकी दारुल हुकूमत है, यानी पूरी हुकूमत का निज़ाम यहाँ से चलाया जाता है। कौमी असम्बली और दूसरे इजलास और दूसरे इदारे भी यहाँ अपने उमूर कार्रवाइयाँ सर अंजाम देते हैं। इस्लामाबाद को तमाम सूबों से अलग रखा गया है। इस्लामाबाद की बुनियाद 1960 में उस वक्त के सदर पाकिस्तान अयूब खान ने रखी थी, जब देखा गया कि उस वक्त के दारुल हुकूमत यानी कराची में मईशत और दीगर कामों में तेज़ी से तरक्की हो रही है, तो हुकूमत को एक ऐसे जगह शहर और वफाकी दारुल हुकूमत को मुंतकिल करना पड़ा जहाँ पर रश और भीड़ और आलूदगी और फसादात कम हो, ताकि हुकूमत को सही तौर पर संभाला जा सके। तो ये फ़ैसला किया गया कि एक नई जगह का इंतखाब किया जाए। अयूब खान ने पूरे मुल्क में से ये जगह मुंतखब की जहां आज इस्लामाबाद कायम है और फिर उस पर काम शुरू हुआ। दोस्तों, इस्लामाबाद की अगर मईशत की बात की जाए तो इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज की बुनियाद 1989 में रखी गई। इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज कराची स्टॉक एक्सचेंज और लाहौर स्टॉक एक्सचेंज के बाद पाकिस्तान की तीसरी सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज है, जिसका औसत योमिया कारोबार 1 मिलियन शेयर से ज़्यादा है। इस्लामाबाद में 2 सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्कों के साथ साथ मालूमात और मवासलात टेक्नोलॉजी की कौमी और गैर मुल्की कंपनियां भी बड़ी मिकदार में काम कर रही हैं। PIA, PTV, PTCL, OGDCL और ज़री तरक्याती बैंक की तरह पाकिस्तान की कई सरकारी कंपनियां भी इस्लामाबाद में मुकीम हैं।
اسی طرح PTCL، موبی لنک، ٹیلی نار، یو فون اور چائنا موبائل اور دیگر تمام اہم ٹیلی کمیونیکیشنز کے آپریٹرز کے ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں واقع ہیں۔ وفاقی دارالحکومت میں متعدد میڈیا ہاؤسز یا پبلشنگ ہاؤسز بھی قائم ہیں۔ کیپٹل ٹی وی، سما نیوز، ہم نیوز، دنیا نیوز، پرو پاکستانی، میڈیا ٹاک، دی نیوز ٹرائب، پاکستان ٹرائب، اردو ٹرائب، اردو پوائنٹ اور دیگر تمام سوشل میڈیا کے بیورو آفیسز یا ہیڈ کوارٹر اور ملکی اور بین الاقوامی ہاؤسز کے بیورو یا کنٹری آفیسز بھی اسلام آباد کے شہر میں ہی قائم ہیں۔ 2017 کی مردم شماری کے مطابق اسلام آباد کی آبادی 1 ملین سے تجاوز کر چکی ہے۔ پاکستان کی آبادی کی مردم شماری تنظیم کے ایک اندازے کے مطابق اسلام آباد کی آبادی 2012 میں 2 لاکھ تک پہنچ چکی تھی اور 1998 کی مردم شماری کے مطابق اسلام آباد کی آبادی صرف 80,000 تھی۔ اردو زبان ملک کی قومی زبان اور سرکاری زبان ہونے کی وجہ سے اس شہر میں بولی جاتی ہے، جبکہ انگریزی بھی وسیع پیمانے پر استعمال کی جاتی ہے۔ شہر میں دیگر بولی جانے والی زبانوں میں پنجابی، پشتو اور پوٹھواری زبان شامل ہے۔ آبادی کی اکثریت کی مادری زبان پنجابی ہے، جو کہ 68% ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پشتو، سندھی، بلوچی اور سرائکی زبانیں بھی اس شہر میں بڑی تعداد میں بولی جاتی ہیں۔ دوستو، اسلام آباد کی نقل و حمل یعنی کہ ٹرانسپورٹیشن کی بات کی جائے تو اسلام آباد کا بین الاقوامی ہوائی اڈہ بے نظیر بھٹو بین الاقوامی ہوائی اڈے کے نام سے جانا جاتا ہے، جس کے ذریعے اسلام آباد دنیا بھر کے اہم مقامات سے منسلک ہے۔ بے نظیر بھٹو بین الاقوامی ہوائی اڈہ پاکستان میں تیسرا سب سے بڑا ہوائی اڈہ ہے اور چکلالہ راولپنڈی میں یہ واقع ہے۔ مسافروں کی بڑھتی ہوئی تعداد سے نمٹنے کے لیے اسلام آباد سے باہر فتح جنگ کے علاقے میں گنداڑا بین الاقوامی ہوائی اڈہ تعمیر کیا گیا، جو پاکستان میں سب سے بڑا ہوائی اڈہ ہے۔ اسلام آباد کا یہ نیو ایئرپورٹ $400 ملین کی لاگت سے تعمیر کیا گیا ہے۔ دوستو، اسلام آباد میں واقع اگر مشہور جگہوں کی بات کی جائے تو پاکستان کی مشہور مسجد فیصل مسجد، پاکستانی پارلیمنٹ، وزیر اعظم ہاؤس، سپریم کورٹ، قومی عجائب گھر، فاطمہ جناح پارک اور قلعہ روات شامل ہیں۔ اسلام آباد کے گرد و نواح میں شہروں، گاؤں اور دیہاتوں کے بارے میں اگر بات کی جائے تو اس میں گولڑہ شریف سر فہرست گولڑہ شریف شامل ہیں۔ اس کے علاوہ نیلور، اراضی، ماسنالی، باغ والا موڑا، موڑا بن، چک مرزا، چنگا چہانی، دریال، ڈوک آلاداد خان، ڈوک امداد خان، ڈوک موچیاں، موڑا گجراں، ڈوک حاجیاں، جنگا بنگیال، جنگی حامد، جنگی سیدہ، کرم سنگھ، موڑا خوبیاں، کورال، اسلام آباد، سید پور، شاہ اللہ دتا، شاہی مہر علی، سہالہ اور علی پور فراش شامل ہیں۔ دوستو، اسلام آباد کی علاقائی علامات کی اگر بات کی جائے تو اسلام آباد کا علاقائی جانور بندر ہے، جبکہ پرندوں میں اگر علاقائی پرندے کی بات کی جائے تو طوطا اسلام آباد کا علاقائی پرندہ ہے۔ اسلام آباد کو پاکستان کا سب سے خوبصورت شہر بھی قرار دیا جاتا ہے۔ دوستو، اسلام آباد ہی پاکستان کا وہ واحد شہر ہے جو صرف اور صرف نقشے پر بنایا گیا ہے، سرکاری طور پر ڈیولپ کیا گیا، سرکاری طور پر بنایا گیا۔ پاکستان کا یہ پہلا اور سب سے خوبصورت شہر ہے جو کہ حکومت پاکستان کی نگرانی میں ایک خوبصورت نقشے کے تحت بنایا گیا، اور آج بھی حکومت پاکستان اس شہر کو خوبصورت بنانے میں اور اس شہر کی خوبصورتی کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔